अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बहुत शुक्रिया आपने मुझे ज्वाइन किया। मेरा नाम नासिर रशीद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो आज मैं माशाल्लाह कुकिंग कर रहा हूँ और आपको पता है कि माशाल्लाह मैं गुड कुक। इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियो जो हैं कुकिंग की आपको अपलोड करता रहा हूँ। मेरी वाइफ की डेथ के बाद इंशाल्लाह मैं खुद करता रहा हूँ कुकिंग, और इससे पहले भी उसके दौरान भी हम पार्टी शार्टियाँ करते रहते माशाल्लाह, दावतें शावतें इसराफ खाने पीने का। माशाल्लाह मेरे वालिद साहब भी शौकीन थे, मेरे भाई भी थे, मैं खुद भी हूँ और बाकी भी जो मेरी सिस्टर्स हैं वो भी हैं। तो माशाल्लाह हम जो है कि खाने पीने के ज़्यादातर ख़र्चा हमारा खाने पीने पे होता है, तो इसलिए फिर मैं कुकिंग करता रहा हूँ। तो आजकल मैं इंग्लैंड में हूँ, जैसे मैंने बताया मेरी अम्मी हैं, उनको गिर गई थी तो लग गई थी, तो वहाँ भी मैं उनकी खिदमत करता था, तो इधर भी तो पता है मेरी अम्मी मेरे साथ बहुत माशाल्लाह प्यार करती हैं और गुस्सा भी बहुत करती हैं। तो फिर वहाँ पर जो है कि हम यहाँ आ गए, तो अभी जो है कि वो इधर ही है। तो इधर अब इजी है क्योंकि इधर जो मेरी छोटी बहन है वो उनके लिए जो है कि खाना शाना बना के लाती है, तो ज़रा वो गिर गई हैं, तो इसलिए फिर मैं इजी हूँ, कम ही करता हूँ। तो कभी कभार जो है कि कर लेता हूँ। आज जो है कि गेट टुगेदर है, ज़रा छुट्टियाँ हैं बच्चों को, तो मैंने कहा चलो ज़रा गेट टुगेदर हो जाए। तो यूजुअल मैं कुकिंग करता हूँ जो है कि इंशाल्लाह। तो मैं बहुत अच्छा कुक हूँ, थोड़ा लेजी हूँ, ज़ाहिर है वहाँ भी रहा हूँ इधर भी हूँ तो जो है कि पता है कि वहाँ भी मैं बड़ा वालदा के साथ रहा हूँ तकरीबन 1 साल, तो बहुत मुश्किल था। तो फिर मैं जो है कि मैंने कहा आप शादी करनी चाहिए, मैं तो मुश्किल हूँ, तो फिर वो मैंने शादी की है। तो फिर वालदा पता है ना वो पसंद नहीं करते दफ़ा लुंडियाँ तो यहाँ भी अब जो है कि वो मुझसे बात नहीं करने देते किसी से। मेरी सिस्टर के साथ सलाम होती रहती है लेकिन यहाँ नहीं वो करने देते, खबरदार इधर से। तो बहुत मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं और जो है ना गुस्सा भी बहुत करती हैं। जी जी। तो उधर जब थे तो मैंने कहा इधर भी मैं हूँ तो उधर भी हूँ, तो मैं उसको ले तो कहते हैं खबरदार मेरे होती कोई यहाँ नहीं आ सकता। तो माशाल्लाह मेरी अभी उधर गए हुए हैं, अभी इधर ही थे, तो फिर मैंने कहा बाद में चलो उनके साथ एक वीडियो अपलोड करूँगा। तो माशाल्लाह जो है मेरी वालदा को नसीहत दे। तो अभी आजकल इजी हूँ, मेरी सिस्टर जो हैं वो उनका जो खाने पीने का इंतज़ाम करती हैं, तो मैं ज़रा रिलैक्स चिल कर रहा हूँ। तो बाकी इधर उधर कहीं भी नहीं जाने देते और किससे बात भी नहीं करने देते, पाकिस्तान किससे बात नहीं करने देते। तो माशाल्लाह आज मैंने जो कुकिंग की है तो अभी मैं आपको बताता हूँ। तो माशाल्लाह ये चावल जो है ना ये मैं बनाता रहता हूँ माशाल्लाह। लवली, आपके तो अच्छे होते हैं लेकिन मेरे जो हैं ये चावल है माशाल्लाह बना दिए मैंने। तो ये रोस्ट है, ये रोस्ट जो है मेरी जो इसमें मसाला लगाया है तो इस ओवन में रखे हुए। तो ये कढ़ाई है, ये भी मैंने कबाब बनाने, ये कबाब जो है कीमा चिकन कीमा मिक्स किया हुआ है। तो ये समोसे हैं, चिकन समोसे, चिकन स्प्रिंग रोल्स हैं, ये मेरा खाने पीने के जो मसाले हैं। तो बाकी जो है और जो स्वीट डिश है वो तो हम मिठाई शिठाई इंशाल्लाह लाते रहते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो है आपके लिए कि कुकिंग जो है इंशाल्लाह मैं खुद करता हूँ। मैं जो ये बड़ी शरी कुकिंग है मैं खुद ही करता हूँ, ये मैं किसी को नहीं आता, क्योंकि जो होती हैं मैं खुद ही करता हूँ ताकि इसमें बच्चों को ना जलना शलना ना हो और उनको कोई तकलीफ ना हो। छोटा मोटा जो है वो ब्रेड चाय कर लेते हैं, बाकी ये जो काम मैं खुद करता हूँ गैस के लिए। तो इंशाल्लाह मैं फैमिली का ख्याल रखता हूँ, वालदा का बहुत खिदमत करता हूँ, और बड़े सख्त भी है लेकिन वालदा की खिदमत करनी चाहिए, क्योंकि वालदैन जो हैं वो आपका सरमाया होते हैं। और वालदा खासकर जो मेरी जो है बहुत ही सख्त है, मेरे उनसे बहुत मुझसे मदद करते हैं, और जितने भी उन्होंने काम किए मैंने वालदा के लिए किया। मैंने आपको पता बताया कि पहले भी मैंने एक शादी की थी और बहुत सारे काम उन्होंने मुझसे कराए। तो मैं अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करता हूँ कि अल्लाह ताला इसका सिला देगा, मेरी वालदा की खिदमत करता रहता हूँ। आप भी को भी अपने वालदैन की खिदमत करना चाहिए। अभी यहाँ मैं पाकिस्तान में था तो ये गिर के इनकी हड्डी जो है पीछे क्रैक हो गई, तो वो पहले मैंने शादी की तो उन्होंने कहा कि ये शादी करके उसको भगा दिया। तो अभी खैर वो तो कह रही इधर आओ, तो पर ये तो नहीं मान रहे। तो फिर वहाँ पर मैं जब खिदमत कर रहा था तो मैं तंग पड़ गया, क्योंकि ये इनको लगी थी तो ना ये पेशाब कर सकते टॉयलेट, तो फिर वहीं पे मैं खुद ही करता था। तो फिर वो मैं सफाई करता था, तो फिर मुझे नहीं गुस्सा होता था, क्योंकि मैंने सोचा कि हम भी छोटे थे तो ये हमारे नापियाँ शापियाँ और जो सफाई करती थी हम छोटे थे तो किस तरह वालदा ख्याल रखती है। जब इंसान छोटा होता है उसको पता नहीं होता, ठीक है, वालदैन और पेरेंट्स खासकर वालदा कितना ख्याल रखती है। तो फिर मैं इस वजह से जो है वालदा की खिदमत करता रहता हूँ कि उनका जो है कि अब वो बच्चे की तरह हो गए। जैसे सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने फरमाया यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब इंसान जवान होता है फिर बूढ़ा हो जाता है, बच्चे की तरह हो जाता है।
تو پھر ان کا میں خیال رکھتا ہوں. تو اس لیے پھر یہ ہے کہ میں ایک بات سمجھتا ہوں, بہت سارے کام میں ان کے لیے کرتا رہتا ہوں. ابھی بھی وہ کسی کو یہاں نہیں آنے دیں گے وہ آئے نہ آئے, لیکن یہاں کسی کو نہیں آنے ان کے ہوتے ہوئے, تو پر پرندہ نہیں مار سکتے. تو ماشاءاللہ پھر ان کی میں پھر جو ہے نا بات سمجھ کے کرتا ہوں. انسان تنگ ہوتا ہے لیکن میں کرتا رہتا ہوں. میں اکیلے ہوں, ادھر میں اکیلا ہوں, سارا ہوں. پھر میں نے چوری شادی کی, انہوں نے کہا کہ یہ کیوں کی, اس کو تو پھر اس وجہ سے پھر ابھی بھی میں انشاءاللہ ان کی خدمت کرتا رہوں. تو میرے لیے یہی آج کا ہے کہ اپنے جو ماں باپ ہیں جب بوڑھے ہو جائیں تو ان کا خیال رکھنا چاہیے. یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اب بوڑھے ہو گئے ہیں یا وہ بچے کی طرح ہو گئے, ٹھیک ہے نا. تو پھر وہ آپ کی خدمت کریں گے, تو وہ آپ بھی بچے تھے جب آپ چھوٹے تھے, تو ان کا اس وقت کون خیال رکھتا تھا؟ نہ کوئی ماموں تھا, نہ کوئی چاچو تھا, نہ کوئی خالہ تھی, والدین تھی, امی تھی. تو اس لیے انشاءاللہ میری وائف جب فوت ہوئی ہے تو میں اپنے بچوں کا جو ہے ماں بھی ہوں اور باپ بھی ہوں. تو ماشاءاللہ میرے بچے جو ہیں جو ہے کہ ان کا میں خیال رکھتا ہوں. تو انشاءاللہ بہت شکریہ. یہی میرا پیغام تھا کہ اپنے ماں باپ کی جو ہے خدمت کرنی چاہیے. باپ کا بھی بڑا مقام ہوتا ہے. یہاں تو یہ نہیں ہے, ماں باپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدہ کے ساتھ 3 دفعہ کہا کائنڈنس, یعنی کہ کائنڈ رہنا چاہیے, وہ جو کہیں وہ کہیں, ٹھیک ہے. اور والد کا جو ہے بہت بڑا مقام ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. والد کا بھی بہت مقام, جس طرح اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ والد کی دعا جو ہے اللہ کی دعا اللہ قبول کرتا ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ والد جو ہے وہ کیئر کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ یاد رکھیں آپ, یہ پیرنٹس 2 ہوتے ہیں. ایک والد ہوتا ہے وہ کیئر کرتا ہے, جتنا والد کیئر کرتا ہے کوئی نہیں کر سکتا. اور والدہ جتنی کائنڈ ہوتی ہے اتنا خیال رکھتی ہے کوئی نہیں کر سکتا. یہ 2 رشتے جو ہیں اگر اس کسی کو سمجھائے تو دنیا میں کوئی رشتہ نہیں, ٹھیک ہے نا. یہ دونوں رشتے ہیں کہ والد جتنا کیئر کرتا ہے کوئی نہیں کرتا, اور والدہ اس کا خیال رکھتی ہے, کھانا پینا, باقی بھی جو بچوں کے مسائل ہوتے ہیں باپ کو نہیں کر سکتا. تو اب میں تنگ پڑا ہوں لیکن اپنی والدہ کی وجہ سے اب میں کیا کروں. میں پھر اللہ کی طرف سے یہ ہوتا ہے عمل, انسان دیکھتا ہے نا, کہتا ہے کہ یہ بڑا نیک ہے, یہ وہ ہے, نمازی ہے, لیکن عمل سے پتہ چلتا ہے. لیکن نا میں وہاں پہ تھا تو میرے جو بندے تھے میرے بڑے حیران ہوتے تھے کہ چوئی صاحب آپ کس طرح اپنی والدہ کی خدمت کر رہے تھے. تو یہ عمل سے پتہ چلتا ہے نا. اس لیے والدین کا بڑا مقام ہوتا ہے. تو پھر میں جو ہے ان کا خیال رہتا تھا. لیکن اب میں کیا کروں کہ میں نے کہا ان کی خدمت کرنی چاہیے. پہلے ادھر ہم شیرہ کے ساتھ تھے, میڈل سے بڑا 4-5 سال رہے, اس نے بڑی خدمت کی. پھر میں تو جب سے بھائی فوت ہوا ہے میں ہی کرتا رہا ہوں, آتا جاتا رہا ہوں. مجھے میں بہت ان کے لیے کیا, لیکن اس کا صلہ جو ہے اللہ دیتا ہے. اور یہی فرمایا کہ جنت جو ہے ماں کے قدموں کے نیچے. تو انشاءاللہ بہت شکریہ. عمل سے آپ پتہ کریں, یہ پگاوڑ شگاوڑ نمازیں شمازیں سب کچھ ہے, لیکن عمل سے انسان کو دیکھیے کہ عمل کا کیسا ہے اس کا. یہی جو چیز ہے کہ ورڈز ایکشن اسپیک لاؤڈر دین دا ورڈز, آئی تھنک. تو تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے جوائن کیا. انشاءاللہ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور تھمس کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں. میں نے پہلے پچھلے سال کہا تھا کہ 1000 ہو جائے, ابھی 1000 تو نہیں, 600 ہوئے سبسکرائبر. سبسکرائب کرتے رہیں نا, بٹن دباتے رہیں, تو پھر جو اچھی بات ہے وہ چلی جائے گی. آپ کی سپورٹ جو ہے بہت شکریہ. ابھی جو ہے بہت زیادہ مجھے یوٹیوب چینل سے ایک آیا تھا ای میل کہ بہت شکریہ آپ نے جو کر رہے ہیں, ویڈیو چل رہی ہیں اور کافی لوگ دیکھ رہے ہیں. تو بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ سپورٹ کر رہے ہیں. انشاءاللہ جب یہ مجھے پیسے ملیں گے تو میں سب کو کھانا کھلاؤں گا, انشاءاللہ دعوت کروں گا, میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا. وہاں ریسٹورینٹ میں آ جائیں تو آ جائیں انشاءاللہ. سبسکرائب ضرور کرتے رہیں اور اس چینل کو سپورٹ کریں. بہت شکریہ, آپ نے بہت سپورٹ کر رہے ہیں. انشاءاللہ تھمز اپ, تھمز ڈاؤن, اور ہٹ دا لائک بٹن اینڈ ہٹ دا ریڈ بٹن, سبسکرائب بٹن. تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.